सबसे ज्यादा इंसान को और फिर मोमिन उसको, इंसान को भी सबसे ज्यादा और मोमिन को भी, अगर ईमान ले उसके बावजूद ईमान ले आ उसको भी बहुत ज्यादा दीन में नुकसान पहुंचाने वाली चीज मोमिन के लिए और आम इंसान के लिए आखिरत के लिए जो सबसे ज्यादा नुकसान जिस चीज है, जो अल्लाह सुबहान ताला से सबसे ज्यादा दूर कर देने वाली चीज है, और यकीनन जो चीज अल्लाह से दूर कर दे तो फिर वो जहन्नम से करीब कर देने वाली है, और जो चीज जहन्नम से दूर कर दे वो अल्लाह से करीब करने वाली है, क्योंकि वो ऐसी चीज है कि जिससे इंसान अल्लाह से दूर कर देती है, ईमान वालों को अल्लाह से दूर कर देती है, तो वो उनको जहन्नम से करीब कर देती है। तो गोया असल यही हुआ कि जहन्नम में सबसे ज्यादा चीज जो इंसान को पहुंचाएगी वो है क्या, वो गफलत है। इतनी खतरनाक, इतनी गंदी चीज है ये गफलत, कि गफलत से शर्मिंदगी में इजाफा होता है। इंसान की नियमतें जुलना दी वो जाय होती हैं, जज्बे खिदमत और मोहब्बत इंसान का वो खत्म हो जाता है, खत्म ना हो तो कम हो जाता है, मलामत और नदामत के अंदर ज्यादती हो जाती है, और हकीकत में इतनी नदामत हो गया आखिरत में, जिस कदर नदामत अजाब है, बहुत बड़ा नदामत भी आखिरत में जो हो उसको होगा, अपने नदामत का रिग्रेशन का पछतावे का, वो इसकी वजह से होगा, गफलत की वजह से। किसी ने ख्वाब में देखा कि भाई उस शख्स से पूछा, तुझे
किस चीज ने सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया आखिरत में, तो उसने ये बस पूछी ना, जो सबसे बड़ा मुझे नुकसान दुनिया ने दिया वो गफलत का था, जिसको मैं समझ नहीं सका। ये गफलत जो है शैतान और नफ्स का सबसे अहम भी है आसान भी हथियार है इंसान को बर्बाद करने के लिए, तबाह करने के लिए। सारे वार जितने वो करते हैं इंसान के साथ तबाही की तरफ से लेकर जाता है, वो इसी वार को इस्तेमाल करता है गफलत, जिसको हम कहते हैं सुस्ती, दिल नहीं कर रहा। यह लफ्ज है गफलत के बड़े बड़े अजीब टर्म्स शैतान को देता है, दिल नहीं कर रहा जी, मजा नहीं आता, तवज्जा नहीं हो रही, करेंगे जी इंशाल्लाह करेंगे, सोच रहा हूं जी करने के लिए, बस दुआ करें जी। ये फिक्र है गफलत के, जिन पे गफलत का भूत तारी होता है ना, उनकी जबानों से शैतान जी लफ्ज निकाल के उनको सेटिस्फाई करते हैं, वो अपने जमीर को मुतमिन करने के लिए ऐसे लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, जी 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 बस दुआ करें दुआ करें जी, कोशिश तो बहुत करता हूं। तो उससे भी ज्यादा शैतान की जबान से लफ्ज निकालता है कि अपने आप को जस्टिफाई करें कि भाई मैं बिल्कुल जो है सही काम कर रहा हूं, बस ये तो ऐसी है, ऐसी इस वजह से है जो मैं नहीं कर रहा, यानी अहमियत उसको नहीं देती। एक मुसलमान अल्लाह सुबहान तआला के किसी हुक्म को छोड़ रहा हो, कतर वो डीट हो जाए कि उसका जवाब पेश कर रहे हैं जी बस मजा नहीं आता, मैं नहीं करता, नहीं जी कोई ऐसा ही बस दुआ फरमाए, तो ये समझें कि आप गफलत ने इसको कहां से कहां पहुंचा दिया। तो तवक्का नहीं कर सकता कि अल्लाह को मानने वाला आदमी इस किस्म के अल्फाज अपने मुंह से निकालेगा। खास तौर पर जो सबसे बड़ा दीन का हमारा सतून है, सबसे बड़ा आखिरत का जो हमारा आखिरत की बुनियाद है, जिस पर अल्लाह सुब्हान व तआला हमें जन्नत में सारे मदारिज अता फरमाएगा, जन्नत में सारे मदारिज उसी की वजह से मिलेंगे, अल्लाह राजी उसी फेल की वजह से होता है। अल्लाह का प्यारा और महबूब बनता उसी की वजह से, अल्लाह के महबूब ने खुद को फरमाया कि सबसे ज्यादा महबूब मुझे यही है, यही चीज है, वो है नमाज। बंदा ये सोचे कि इतनी अहम, इतनी जरूरी, जिस पे सारी बुनियाद हमारी है, उसको तर्क करने की एक वजह है हमारे पास, हाँ वो गफलत है। शैतान नफ्स ने क्या काम कर दिखाया कि जो बुनियाद इंसान की वो तर्क करने की वजह इंसान के पास क्या है, वो गफलत है, और कुछ भी, और कोई जवाब नहीं उसके पास इसके अलावा, और कोई वजह भी नहीं कि इंसान नमाज को तर्क करे, कोई और वजह नहीं। शेख अबू अली तकाक रहमतुल्लाह बड़े बुजुर्ग थे, तो एक दो आप बेताहर हो रहे, तो उनके शागिर्द ने उनके मुरीद ने पूछा हजरत आप क्यों रो रहे हैं, आज बहुत सदा गिरी आप पर तारी है। तो उन्होंने फरमाया कि मसला यह है कि सारी जिंदगी मैंने जो नमाज पढ़ी है, लगता ऐसा है कि मैंने नमाज पढ़ी ही नहीं, और मैं रो इसी वजह से रह रहा हूं कि जो नमाजें मेरी रहेगी उन पर रो रहा हूं। शागिर्द को बड़ा ताज्जुब हुआ कि इतने आप ही जहन में तो कभी नमाज नहीं की, देखी नहीं, तस्वर भी नहीं था कि आपने कभी नमाज छोड़ कर दिया, आपने तो कभी कोई नमाज छोड़ी नहीं है। और अजीब जवाब उन्होंने दिया कि भाई हकीकत कहते हैं कि हर सजदा मैंने जो किया वो गफलत के अंदर किया, गफलत में मैंने सजदा किया, गफलत में सजदे से सर उठाया, और इस गफलत की वजह से मैं दुनिया से जा रहा हूं। और फिर बहुत बड़ा गहरा सांस लिया। यानी ये हजरत इस मुकाम तक पहुंचे, अल्लाह वालों की शान होती है कि सिजदा करने के बावजूद वो ये समझते हैं कि सिजदे का हक अदा नहीं मैं कर रहा,
उस सजदे को भी गफलत का सजदा समझते हैं, क्योंकि उसमें वो समझते हैं कि मैं मुकम्मल तौर पर अल्लाह के हजूर जो जात है, इतनी बड़ी ऊंची जात है जिसको मुझे झुकना चाहिए, जिसके सामने उसके आगे झुकने का अदब भी मैं सही अदा नहीं कर रहा। ये इनका पैमाना है अल्लाह की मोहब्बत का और आखिरत का। उस पर रो रहे हैं कि मुझे तो लगता है जैसे मेरी नमाज हुई नहीं। तो मेरे भाई, हमें तो नमाज छोड़ने पे क्या कभी रोना, तो क्या पछतावे पे कभी नहीं होता, बल्कि पछतावे के अलावा भी अकड़ होती है, सबूत होते हैं ना पढ़ने के। आप कोई कहते कह के तो देखें कि भाई आप नमाज जा रही है, नमाज तो पढ़ लें। आप कौन है? आप अपना काम करें। आप पढ़े, आप फलाना बन गए हैं बताने वाले, अल्लाह बहुत गफूर रही है, देखेंगे इतने नमाज में क्या मिलता है। हजारों किस्म की सलावात जो है आपको सुना देंगे खड़े होकर, या फिर इसके अलावा मजा नहीं आता जी, क्या करें, कोशिश करेंगे जी, बस दुआ फरमाएं जनाब। हाँ जी, हिम्मत तो करूंगा, बस आप दुआ कर दें। कभी ये नहीं कहा कि भाई मैं अपनी बिजनेस पे जा रहा हूं, हिम्मत देकर तो जाऊंगा, गरीब बैठ जाता हूं यार, बस आप दुआ करेंगे तो मैं जाऊंगा। क्योंकि वहां गफलत नहीं है, यहां गफलत है। शैतान से लफ्ज करा देते हैं, वहां से अल्लाह से गाफिल कर देते हैं। पता ही चला कि सबसे बड़ी चीज बर्बाद कर देने वाली है वो गफलत है। यानी कभी इंसान सोच नहीं सकता कि नमाज को तर्क करे और छोड़े, जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि जो लोग नमाज पर मस्जिद में नहीं आते, नमाज के पर अजान हो और वो नमाज पर मस्जिद में ना आए, तो मेरा दिल ही चलता है, चाहता है कि मैं उनके घरों को आग लगा दूं। अंदाजा लगाएं, रहमतुल्लाह अलमीन है, क्या फरमाया आपने कि नमाज की बात नहीं, नमाज जमात से ना पढ़ने पर ये वही इतनी बड़ी। अल्लाह नबी का इस गुस्सा का इजहार देखें, एक मैं उनके घरों को आग लगा दूं, और हकीकत यह है कि उनके घरों को आग लग चुकी होती है। अल्लाह के नबी के जबान से जो लफ्ज निकले, घरों को आग लग चुकी होती है। तो जो नमाज जमात से नहीं पढ़ते, बावजूद इसके पूरी सिद्धात रखते हैं जाने के, वो घरों में नहीं जाते, अपने मस्जिदों में नहीं जाते, घरों से नहीं निकलते, तो अल्लाह के नबी ने फरमा दिया कि उनके घरों को आग लग चुकी है। कौन सी आग? कि जहन्नम की आग उनके घरों तक पहुंच जाती है। तो क्या हाल होगा उन लोगों का कि जिनके घरों के अंदर नमाज सिरे से होती ही नहीं, सिरे से नमाज नहीं होती, एहतमाम ही नहीं होता। कभी ये भी नहीं कि भाई गुस्सा भी आ जाए अपने बच्चों पे, नमाज नहीं पढ़ता, स्कूल नहीं जाएगा तो बड़ा गुस्सा होगा, कॉलेज नहीं जाएगा तो बड़ा गुस्सा होगा, बड़ी बड़ी तरकीबें लगाएंगे, जी स्कूल नहीं जाता मेरा बच्चा, पढ़ने के लिए कुछ करें जनाब, पढ़ने नहीं जाता कुछ करें, बहुत जोर लगाएंगे। लेकिन कभी इस पर कभी किसी के जोर नहीं लगता कि मेरा बच्चा नमाज पढ़ने नहीं जाता, मस्जिद में नहीं जाता। कभी हमने घर में इस बात पर लड़ाई देखी ही नहीं, झगड़ा देखा ही नहीं। झगड़ा होता है तो हजारों चीजें होती हैं, उसने ये कहा है, फलाने ने ये कहा था, उसने ये कहा था, तेरी माँ ने ये कहा, तुम्हारे बाप ने ये कहा, तुम्हारे ये घरों में आऊं झगड़े, इन चीजों को आप देखेंगे होंगे। लेकिन कहीं विशाज नजर आपको कहीं ना माशाल्लाह आपको नजर आए, इस वजह से झगड़ा हो रहा हो कि ये बच्चा नमाज पढ़ने क्यों नहीं जाता, इसको आप अपने साथ नमाज पर क्यों नहीं ले जाते, कोई औरत कह रही हो या मर्द कह रहा हो अपनी बीवी से कि तुम इसको क्यों नहीं उठाती हो नमाज के लिए। जिस माशरे का यह हाल हो जाए मेरे भाई, जमात ना पढ़ने पर आग लग जाती है, तो नमाज ना पढ़ने पर क्या हाल होगा उस घर का, कितनी बर्बादी होगी। ऐसे लोग कैसे कहां सोच रहे हैं कि वे रहमतें उतरे, सुकून आए? कौन सी रहमत आएगी, कौन सा सुकून आएगा, कहां से आएगा? अल्लाह के इतने बड़े अहकाम को हमने अपने पीछे रखा हुआ है। अच्छा, इसकी वजह क्या है? क्यों नहीं पढ़ता मोमिन नमाज? इंसान क्यों नहीं नमाज पढ़ता? वजह उसकी क्या है?
غفلت. فجر کی نماز پہ انسان کیوں نہیں اٹھتا؟ غفلت. اس وقت تو غفلت کا غلبہ ایسا ہوتا ہے ایک پوچھیں اچھا نیند نہیں آئی آپ کو کسی نماز میں، عشاء پر اور فجر میں آپ دیکھیں سب سے زیادہ نیند آتی انسان کو، اور یہ دو ہی نمازیں بہت اہم ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو عشاء کی نماز پڑھ لیتا ہے ساری رات اس کو تہجد کا ثواب ملتا ہے. آج سبحان اللہ. اتنا ثواب اللہ نے بتایا نمازوں کو، عشاء کی نماز کے بعد فجر کی نماز تک جو پڑھتا ہے اللہ اس کو تہجد کی نماز پڑھ دیتے ہیں. عشاء پڑھی تو فجر پڑھی، بیچ میں تہجد کی نماز کا ثواب اللہ تعالیٰ دیتا ہے، مفہوم حدیث کا. انہیں دو میں سستی ڈالتا ہے، تین ثواب ملتے ہیں، ایک تو اس نماز کا عشاء کا خود ثواب ملے گا، ایک فجر پہ ملے گا، دو تو یہ ثواب اعلیٰ درجے کا، تیسرا یہ کہ پوری رات جاگنے کا ثواب اس کو تہجد کا ملے گا حالانکہ سو رہے ہو. تو اب شیطان بتا اس کو کیسے چھوڑے، سب سے زیادہ نیند، غلبہ، شیطانیت، رات کو زیادہ جگائے گا تاکہ صبح نہ اٹھے، اور رات کو سست، بہت سی اور چیزیں دکھا کر سست کرے گا، نماز میں نیند آئے اس کو ٹالتا رہے، ہاں بس اب پڑھتے ہیں، بس اب پڑھتے ہیں. مان لوگ یہی کرتے تھے، بس میں ابھی پڑھتا ہوں، بس میں ابھی پڑھتا ہوں. اس لیے حکم یہ ہے کہ نماز کو فوراً پڑھ لیا جائے، ٹالنا چاہیے. جیسے آپ ٹالتے جائیں گے شیطان اور نفس آپ کی غفلت بڑھاتا جائے گا. یہ قانون بنا لیں کہ نماز کو اسی وقت پڑھا جائے جیسے اذان کا ٹائم ہو، اسی وقت عورت خاص طور پر عورتیں اسی وقت اپنے کچن کے سارے کاروبار کو ٹھپ کر دیں. جی میں ان لوگوں کی بات بتا رہا ہوں، یہ متقیوں کی بات بتا رہا ہوں، کیونکہ ہم نے رمضان میں متقی بننا ہے، متقی جنت میں جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے رمضان دیا اس لیے کہ ان کو جنت میں پہنچا دیا جائے. تو یہ رمضان سے سبق سیکھیں، ہمیں رمضان سے یہ سبق سیکھنا چاہیے بھائی کہ نماز کا جیسے ہی ٹائم ہو جائے، جو جہاں پر ہے، مرد گھر، مرد باہر ہے یا عورت گھر پر ہے، اس کو سب کام ترک کر دینے چاہیے، کیونکہ اس کے بعد شیطان اور نفس اس کو بسلانا پھسلانا شروع کر دے گا اور اس کی نماز کو ختم کر دے گا. ان کو اسی وقت شیطان اور نفس کا منہ توڑ دیا جائے، خواہشات ختم کر کے، اور اسی وقت نماز کو ادا کر دیا جائے. اب اللہ پاک نے دیا ہمیں مہینہ، اس مہینے میں دیا ایک روزہ جس کا ہم کہتے ہیں سیام، سبحان اللہ. یہ اللہ کا انعام، رمضان اللہ کا انعام، وہی اللہ جس نے دیا ہمیں ایمان، پھر دیا قرآن، اور پھر دیا رمضان. کیوں؟ کہ ہم بن جائیں متقی، سبحان اللہ. متقی بن جائیں اس لیے، یہ نہیں کہ بزرگ بنا رہے اللہ تعالیٰ، نہیں، متقی بن جائیں اس لیے کہ جنت کے اعلیٰ درجات اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرما دے، ہم جنت پہ چلے جائیں، جہنم سے بچ جائیں. ہر مسلمان مومن کی خواہش ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 30 دن دے دیا ہمیں، اس 30 دن کو ہم پریکٹس کریں گے، کہ جس چیز پہ بھی پریکٹس کریں گے اتنی برکت ہے انشاءاللہ. بقیہ زندگی میں ہمت کریں گے، ہمت پھر بھی چاہیے ہوگی، شیطانس موجود ہے، ہمت پھر بھی چاہیے گی. اس کا طریقہ ہے کہ ہمت کیسے قائم رکھنی ہے. یاد رکھیں کہ 30 دن پریکٹس کرائی جا رہی ہے، وہ عادات اللہ ہمارے پیدا فرما رہے ہیں، وہ چیزیں اللہ تعالیٰ ہمارے میں پیدا فرما رہے ہیں، کہ ہم اس 30 دن کو اللہ کی مرضی کے مطابق گزارا تو وہ چیزیں ساری ہم میں پیدا ہو جائیں گی جو اعلیٰ درجے کی متقین ہوتی ہیں، سبحان اللہ. اور ان چیزوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی پریکٹس کرائیں گے کہ اس کی برکت سے ہمیں تا زندگی تا حیات وہ عمل نصیب ہوتے رہیں گے جو ہم نے رمضان میں شروع کیے تھے. لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ ہم رمضان سے باہر نکل لیں، رمضان سے باہر نکل لیں تو وہاں ہمیں ہمت بھی ساتھ چاہیے ہوگی. ہمت کیسے ہوگی؟ اس کے آگے طریقے ہیں، اس کو ساتھ طریقے چلنا پڑے گا، ہمت اپنی رکھنی پڑے گی تاکہ یہ روک نہ ہو، کیونکہ نفس اور شیطان بڑے دونوں کے ساتھ آتے ہیں رمضان کے بعد، بہت زبردست حملہ کرتے ہیں انسان پر. تو اس کے لیے ہمت درکار ہے، اور ہمت کو سارے سباب وسائل جو بتائے جائیں گے آپ کو انشاءاللہ ان کو پکڑے، تو پھر یہ انشاءاللہ پوری زندگی آپ کا رمضان بن جائے گا، پوری زندگی گارنٹیڈ اللہ کی طرف سے. لعلکم تتقون، بس بنا دیا ہم نے تمہیں متقی، اس لیے تو رمضان دیا تھا، تم نے
اللہ کی اللہ کہتا تم نے میری مرضی کے مطابق یہ 30 دن گزار لیے جیسے میں نے تمہیں کہے تھے, جیسے میں میری مرضی کے مطابق نہ ہو یہ نہ ہو کہ رمضان میں بھی سارے خرافات ہو رہی ہوں, گناہ ہو رہے ہیں. بس 30 دن اپنے آپ کو ایک قلعے میں بند کر لیں, ابھی بھی نہیں یہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں آج کون سا روز ہے, 17 روز آج بھی نیت کر لے تو پچھلے بھی مل جائیں گے الحمدللہ, اگلے تو مل ہی جائیں گے سارے. آج بھی ہم کچھ غلطی کر بیٹھے ہیں پچھلے رمضان پچھلے روزوں کے اندر اور ڈھیل ڈال روزے بھی رکھے تو ڈرامے بھی سنے گانے بھی سنے اور مذاکے پہ غلام بھی دیکھے اور فلاں بھی کر لیے اور بیٹھے ہیں. یہ بھی ایک بات یاد رکھتے ہیں, یہ لوگ جو چھوٹ سمجھتے ہیں ہمیں چھوٹ ہے رمضان میں, کھا پی لو جناب بیٹھو سب کچھ, کہ کوئی کہتا ہے مجھے یہ مرض ہے, کوئی کہتا ہے فلاں مرض ہے اور یہ مرض ہے, اور ڈاکٹر نے کہا نا چلو اگر ہے ایسا معاملہ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اگر روزہ نہ رکھیں تو روزدار نہ بنے, باقی سارے کام روزے والے کرنے ہیں. اگر پیٹ میں کچھ ڈالنا بھی ہے تو بہت چھپ کے کھانا ہے, شرم کی ندامت کے ساتھ کھانا ہے, یہ نہیں چڑھے ہو کے ٹیبل لگا کے کپ چائے رکھے اور ٹی وی دیکھ رہے ہیں. کیوں جی, میں تو جی شوگر کا مریض ہوں, میں تو جی ہارٹ کا مریض ہوں, ہمیں تو روزے معاف ہیں جی, ہم نے تو ہدیہ دے دیا, پیسے تو ہے نا جیب کے اندر, ہم نے ہدیہ دے دیا تھا رمضان سے پہلے, ہدیہ دے دیجیے ہم نے, اور تھوڑی سی بھی چیز ہوتی ہے حدی کی طرف جاتے ہیں کہ میں ہم نے تو ہدیہ دے دیا روزہ رکھنا نہ پڑے, اس کا سٹک قانون ہے. یاد رکھے ہدیہ اس وقت دیا جاتا ہے کسی روزے کا جب آپ میں ہمت نہ ہو, تو ہو سکتا اس وقت تک آپ میں ہمت نہیں ہو رہی کسی بیماری کی وجہ سے, تو اللہ تعالیٰ چھوٹے دن بھی دیے ہیں جو سردی کے دن ہے, ان چھوٹے دنوں کے اندر جب چھوٹے دن ہیں ان روزوں کو پورا کریں, پورا سال ہے آپ کے پاس. ہدیہ تو اس شخص کو دیا جاتا ہے جو کمپلیٹ نہیں رکھ سکتا, کبھی بھی اتنا معذور ہے کہ اس کو کبھی بھی رکھ نہیں سکے گا وہ روزہ, تو وہ شخص ہدیہ دیتا. ہم تو پہلے پیسے نکال لیتے ہیں جیب سے, اے لو جی بس جان چھٹی, اب کیا ہے اس کے بعد پھر اگر جائز بھی ہے اس کے لیے تو تب بھی ہم کیسے وقت گزارتے ہیں, وہ عیاشی کے ساتھ. اس میں شدم ندامت ہونی چاہیے, کھاتے اور چھپ کے کھائے, حیا کرے, فرشتے موجود ہیں, نورانی دن ہے, اللہ نے بیمار کر دیا, مصیبت میں ڈالا ہوا ہے بے وقوف انسان, تو چوڑا ہو کے ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے, ساتھ میں ٹیلی ویژن لگائے ہوئے اور ساتھ میں کپ چائے کا پی رہا ہے اور لوگوں کو دکھا رہا ہے, بتاتے ہیں میں تو جی بیمار جو ہے جی اسی طرح. اتنا سخت عذاب ملے گا اس قسم کا, آپ یاد رکھیں, بےہودیوں کا, اس تماش بانی کا, اس تماش بازی جو ہم لوگ کرتے ہیں نا یہ اللہ کے دین کے ساتھ. کورونا سے بھوک نکلی ہوئی ہے, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, اللہ کے عذاب بڑے شدید شدید العقاب. اللہ پاک نے کہا کہ جس میں پکڑتا ہوں نا گردن تو پھر سانس بھی ملنے دیتا, کیڑا نظر آئے کس کے پاس پہنچتا ہے, کس کو مارتا ہے, کون مر رہا ہے, کون ختم ہو رہا ہے, یہ تو شدید العقاب ابھی بھی نہیں آئے. اللہ تعالیٰ کا عذاب آپ جانتے ہیں, تو قادر مطلق ہے. ایسے تماش پہ نہیں کرنا کہ جس مہینے کو اللہ نے معتبر کہا ہو, اللہ کے نبی نے عظیم کہا ہو, جس مہینے کے لیے اللہ نے اتنی بشارتیں دی ہوں قرآن کے اندر, اتنی اس کے ماشاء اللہ اس پہ انعامات اترے ہوں پورے آسمانوں پر, ایک دن ہی 30 دن اس میں ہم اتنا تماش پہ نہیں کریں, کھلے بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں, کھلے بیٹھ کے چائے پی رہے ہیں, شرم ہونا دامت پیتے انسان کے اندر کوئی چیز ہے, فرشتے تو موجود ہیں یا نہیں ہے, یہ اختیار کرنا چاہیے. اللہ سے تو ہوتا ہے کہنا چاہیے کہ بھائی اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے میں تاکہ پھر روزے رکھ سکوں, تو مجھے دیا چپ کس بیٹھ کے اپنا پیٹ بھر لیا, اور ایسے شام کو اہتمام کریں کہ جیسے میں روزہ رکھا ہوں, صبح ایسے اہتمام کریں کہ جی میں روزہ رکھ رہا ہوں, شام کو ایسا اہتمام کریں کہ میں روزہ کھول رہا ہوں. کیوں یہ ادب ہے, ایک ادب بھی ایک کوئی چیز ہوتی ہے بھائی کسی چیز کی, ہم معذور ہوں گے تو بھائی پٹا تو نہیں نا کھل جاتا آدمی کا, کھلے عام عیاشی کرے آدمی. تو اللہ پاک نے حکم یہ دیا کہ جو میری مرضی کے مطابق, یعنی ایک قلعے میں بند ہو جائے وہ آدمی, بالکل ایسا کر لے اپنے آپ کو بس ختم, کہ 30 دن جو میں نے ہے نا ایسا ہے کہ جیسے نام میں نے کسی گناہ کی طرف دیکھنا ہے, نہ دعوت لینی ہے نہ دعوت دینی ہے کسی کو, آنکھ منہ ناک تمام وسائل جتنے بھی ہیں یہ خلافات ٹی وی شی وی یہ سب کچھ بند کرتے ہیں, جہاں جہاں سے گناہ کی دعوتیں آتی ہیں انسان پہ, جب یہ بند کر دے 30 دن ہیں کتنے, 17 دن گزر گئے مجھے بتائیں آپ, ہم تو سب 17 دن میں ہم یہ کام کیا کہ اللہ کی مرضی کے مطابق 17 دن گزارے,
वो जी रोजा रख लिया जी, सुबह पराठे खा लिए, अंडे खा लिए, रात को जनाब जी कर लिया, हमने समोसे खा लिए रात को, तो खा लिए, क्या कहते हैं, रोल खा लिए, सुबह उठेंगे टिका के खाना खाएंगे जी, सुबह हल्का खा लिए। एक बात है, एक मसला है इस किस्म का, कोई चीज ये मतलब नहीं है रोजे का। रोजे का मतलब है अपने आप को कैद कर लो, जकड़ लो, अल्लाह ने शैतान को जकड़ दिया, हम अल्लाह की रहमत में जकड़े जाए, वो तो अल्लाह ने उसको जकड़ा है और हम अल्लाह की रहमत में जकड़े जाए, अपने आप को बंद करने के कोई काम भी अल्लाह की मर्जी के मुताबिक खिलाफ हम नहीं करेंगे। इस चीज से इस तरह रोजा हमने रखे, जब ऐसे इंसान 30 रोज रखता है तो अल्लाह ऐलान करता है लल्लकुम तत्तकून, यानी क्या मतलब, मुत्तकी मतलब कि तू अब तकवे वाला हो गया, तेरी नमाजें भी हो गई, तू अब नमाज भी पढ़ेगा, तो गुनाह से ही बचेगा, तो गइबत से ही बचेगा, तो सूद से ही बचेगा, तो हरामकारियों से भी बचेगा, तो लड़ाई झगड़े से ही बचेगा। सुभानअल्लाह, ऐलान फरमाया लल्लकुम तत्तकून, तू मेरा दोस्त बन गया है, तू मेरा वली बन गया है। सुभानअल्लाह, मैं गवाही देता हूँ, अल्लाह ताला कहते हैं तू तुझे विलायत में नसीब कर दी है, जन्नत में तेरे मकामात को सजा दिया गया है। ऐलान होता है लल्लकुम तत्तकून पे, मैं तुझे बना दिया, बन गया तू। तो क्या इतने बड़ा गुनाह जो है जिस पे सारा दीन हमारा बर्बाद होता है गफलत, अल्लाह ने इसका तमाम नहीं किया होगा रमजान के अंदर? बिल्कुल किया, और वो रोजे में मौजूद है, सियाम के अंदर मौजूद है। बल्कि जितनी इस चीज की प्रैक्टिस कराई है अल्लाह पाक ने रमजान में, किसी और फेल की कराई ही नहीं कि गफलत खत्म हो जाए इनके अंदर से। इस गफलत को दूर करने का पूरा इंतजाम अल्लाह पाक ने रोजे में रखा है और रोजे के अंदर मौजूद है। देख लें इन अल्लाह तदुलैकुम सियामु वसम्मतु लका कियामु, अल्लाह ताला हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह सुभान ताला ने तुम पर दिन में तुम पर रोजों को फर्ज किया है, ये दिन के अंदर तुम पर रोजों को फर्ज कर दिया है, और रात को मैंने जागना क्याम करना अपनी सुन्नत बना दी है। सुभान अल्लाह, सियाम और क्याम, दिन को रोजा और रात को जागना, ये हिस्सा बन गया है हमारे रोजे का। अब जो जो रोजा रखेगा उसने दो काम करने होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, नंबर एक कि सियाम करेगा, रोजा रखेगा, फर्ज कर दिया अल्लाह पाक ने, तो रोजे में सारी मामूल अल्लाह ताला ने वो चीजें जमा कर दी। अब मुझे बताएंगे गफलत कैसे दूर नहीं होगी, दो इंतजाम अल्लाह पाक ने कर दिए कि जो नमाज सबसे ज्यादा सुस्ती इंसान जो करता है नमाज में, सबसे ज्यादा जहन्नुम में जाने की वजह ना पढ़ना है नमाज को, अल्लाह ताला ने गफलत को दूर करने के रोजे में पूरा इंतजाम कर दिया, पूरा इंतजाम कर दिया कि न्या क्याम को, रात को हम तो ईशा के चंद फ्राइज करने के लिए भागते थे मस्जिद का, कभी इंसान जाता नहीं था, अब क्या हो गया कि अब मस्जिद में भी आना है, अगर मुकम्मल अल्लाह की मर्जी के मुताबिक आपने रमजान रखना है मुत्तकी बनने के लिए तो मस्जिद में भी आना है, मस्जिद में आके एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, दस नहीं, 20 तरावियां पढ़नी है, और उसमें आपने अलम तलावा नहीं पढ़ना, लीला भी नहीं पढ़ना, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह जो हफाज हैं उनके से पूरा कुरान सुनना है आपने। अल्लाह, ये नहीं कि फटाफट नमाज पढ़ के ईशा से निकल जाते थे, पर तो उसमें भी नहीं आते हम गफलत की वजह से। लेकिन इस गफलत को दूर करने का अल्लाह ने पूरे 30 दिन की ये प्रैक्टिस हमें दे दी, क्योंकि सबसे ज्यादा गफलत नमाज में हम करते हैं, और नमाज की गफलत की वजह से सारा दिन हमारा बर्बाद होता है। जिसकी नमाज सही हो जाती है उसका दिन संवर जाता है, याद रखना, जिसने अपने दिन को बनाना हो, संवारना हो, दीनदार बनना हो, तो अपनी नमाज को पक्का कर ले, अपनी नमाज को पक्का कर ले, ये नमाज सब चीजों को नेकियों को खींचना शुरू कर देती है। इस नमाज की बरकत से फिर आप क्या होगा कि सारे वसाइल रस्ते अल्लाह ताला खोलना शुरू कर देता है इंसान के लिए, जिससे बता दीजिए नेकियों की तरफ बढ़ना शुरू होता है। इब्तदा इंसान की नमाज से होती है, याद दरवाजा ये है दीन पे अंदर दाखिल होने का नमाज है, तो उसका सबसे ज्यादा अल्लाह पाक ने एहतमाम किया है
रमजान के अंदर 20 दिन कई घंटे, दो तीन घंटे रात, वो रात सबसे ज्यादा गफलत का वक्त था, और सुबह जो सबसे ज्यादा गफलत का वक्त था। अल्लाह ताला का तो उठो, अब तुम 20 पढ़ो और 20 ही अल्लाह ताला प्रैक्टिस कराता है, पूरा कुरान सुनो। 30 दिन जब इंसान अल्लाह ताला इंसान से प्रैक्टिस कराता है, तो बाकी जब रमजान से निकलता है तो फिर उसके लिए 20 के बजाय तरावी के बजाय छोटी सी नमाज उसके पास रह जाती है। अल्लाह, और जिसने ईशा पढ़ ली समझो, जो ईशा के लिए पहुंच गया मस्जिद में, तो फिर वो नमाज क्या दूसरी कजा करेगा, छोड़ेगा। यह है सोम की बरकत अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी बरकत से इंसान की आफतें दूर हो जाती हैं। अल्लाह ने इतना बड़ा इंतजाम इस रोजे के अंदर फरमाया, इस रमजान में तमाम अल्लाह ने ऐसा किया इंसान के लिए कि 30 दिन इंसान बाकायदगी से अगर कम कर ले तो पक्का मुत्तकी बन जाएगा। पूरा तमाम अल्लाह पाक ने इस रोजे के अंदर ला रखा है। दूसरी चीज जो गफलत पैदा करती है इंसान के, उसका पूरा इंतजाम किया अल्लाह ताला ने। गाफिल इंसान होता है जब पेट भरा हो, पेट भरा होता तो ख्वाहिशात जन्म लेती है, नींदें जोर मारती हैं, शैतानी अंदर घूमता है, अंदर अंदर चीजें नई नई उसके पेट में डालते हैं ना अपने, सुबह से लेके शाम तक बेहतरीन बिरयानी और चिकन और फिश तली हुई ये चीजें, कबाब पता नहीं क्या कुछ गोश्त है, वो सब समझता है पेट के अंदर, तो फिर से ख्वाहिशात जन्म लेती हैं, ख्वाहिशात बढ़ती हैं तो गफलतें बढ़ती हैं इंसान की। अल्लाह सुबहान तआला ने रोजे के अंदर ये काम किया, अल्लाह के हमने ऐसी बरकत से की है कि सारा दिन उसको भूखा रखा जाता है, तो पेट में कुछ होता ही नहीं तो गफलत का नाम ही नहीं आता, गफलत कहां से आएगी। जब 30 दिन अल्लाह सुबहान तआला इस रोजे के साथ प्रैक्टिस इंसान को करा देता है कि भूखा रखकर उसकी गफलत को कंट्रोल करना सिखा देता है सुबहान अल्लाह, उसकी बाकायदा ट्रेनिंग करा देता है कि तू अब तू कंट्रोल कर सकता है अपनी गफलत को बड़े आसानी के साथ, 30 दिन पे प्रैक्टिस की है, तो जब रमजान से निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर उसकी ख्वाहिशात उसको गफलत नहीं आने देती, और गफलत का वो कंट्रोल कर चुका होता है पार। 30 दिन बहुत बड़ी चीज है इंसान के लिए भाई, एक प्रैक्टिस के लिए। 30 दिन की प्रैक्टिस इंसान को क्या है कि भूख की प्यास से सब इंसान की गफलतों को तबाह करके रख देती है, बर्बाद कर देती है इंसान की गफलत को, गफलत नजर नहीं आती उसको, खाना खराब हो जाता है गफलत को, और रात का क्याम गफलत का बेड़ा गर्क कर देता है, पता ही नहीं चलता गफलत कितनी। जब 30 दिन से गुजरता है तो इंसान अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तकीबन के बाहर निकलता है, लेकिन रमजान से बाहर निकला है तो उसको हिम्मत चाहिए इन तमाम चीजों को कायम रखने के लिए, और हिम्मत के क्या वसाइल हैं फिर इंशाल्लाह बताए जाएंगे। तो वो पता ये चला आज अल्लाह सुब्हानहु तआला ने जो हमें रमजान दिया है तक़वा देने के लिए, तो सबसे बड़ा जो उसमें नक्स है हमारे दीन के अंदर जो पैदा करती है वह गफलत है, और गफलत का पूरा अहतमाम किया अल्लाह पाक ने, गफलत को खत्म करने का पूरा अहतमाम किया है रोजे के अंदर। अल्लाह पाक हम सबको इसी तरह रोजे रखने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलहम्दुलिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन जबीन ज़मीन तूसी الحبيب الأمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وزوجه أمهاته الأمين وزوجاته وأهل بيته وصليت على إبراهيم إنك حميد مجيد سلم تسليما دائما أبدا غزيرا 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 اللهم اغفر لنا ذنوبنا وزبنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وأمدنا كل ذلك عندنا يا حي يا قيوم يا مدير نستعين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم انك كنت تحب العفو فاعفنا يا كريم. لا اله الا الله نستغفر الله ونسلك الجنه ونعوذ بك من النار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. فقنا عذاب القبر فقنا عذاب الحشر فقنا عذاب الميزان. وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. اے میرے مولا تو اپنے فضل و کرم سے میرے مولا اپنی رحمت کے دروازے کھول دے, اپنے فضل کے دروازے کھول دے. یا اللہ ہم گناہوں کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم سیاہکاروں کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم عادی مجرموں کو معاف فرما دے. اے میرے مولا اوپر سے لے کے نیچے تک گناہوں سے لت پت ہیں یا کریم, تو ہم پہ فضل فرما دے. یا اللہ اس رمضان میں تو ہمیں پاک فرما دے. یا اللہ ہمارے باطن کو پاک فرما دے, تمام غلاظتوں سے ہمیں پاک فرما دے. یا اللہ ہمیں ایسا پاک فرما دے کہ جیسے میل کچیل سے گندا کپڑا صاف و شفاف ہو جاتا ہے میرے مولا. یا اللہ ہماری باطن کو تو نورانی بنا دے. یا اللہ قلب کو ہمارے نورانی بنا دے. یا کریم تو اپنے فضل کرم سے ہمارے دعاؤں کو قبول فرما دے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ تو ہم سب کی بخشش فرما دے. یا اللہ تو ہم شخص کی بخشش فرما دے. یا اللہ جن لوگوں کے ہاتھ اٹھے ہوئے میری تیری بارگاہ میں اس مبارک وقت میں میرے مولا, ان کی ساری حاجات کو پورا فرما, ان کی تمام مصیبتوں کو دور فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا کامل آج نصیب فرما. یا اللہ اپنے شفا خزانے شفا سے میرے مولا شفا نصیب فرما. یا اللہ خزانے رحمت سے اپنی رحمت نصیب فرما. یا اللہ تمام بیماریوں کو سلسلے سے ختم فرما دے, جڑ سے ختم فرما دے میرے مولا. یا اللہ جو اپنے حاجات کے اعتبار میں حاضر ہے میرے مولا, بے اولادوں کو میرے مولا اولاد نصیب فرما دے. یا کریم بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما دے, ان کی جھولیوں کو ہرا کر دے میرے مولا. یا اللہ جو جو جس حاجات کے ساتھ اس مجلس میں شامل ہے میرے مولا, تو خوب جانتے ہیں کہ حاجات کو میرے مولا. یا اللہ سلام کی حاجاتوں کو پورا فرما, پریشانی کو دور فرما. یا اللہ جو حضرات ہم سب میرے مولا دین پہ بہت کمزور ہیں میرے مولا, ہمیں دین پہ طاقتور بنا دے. یا اللہ ہماری پریشانی پکڑ کر ہمیں اسلام پر لے چل میرے مولا. یا اللہ ہم اٹھیں تو اسلام پہ اٹھیں, بیٹھیں تو اسلام پہ بیٹھیں, لیٹیں تو اسلام کی حالت میں چلتے پھرتے ہر وقت ہمارے اندر اسلام ہو میرے مولا. یا اللہ تیرے احکامات پر عمل ہو, تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل ہو میرے مولا. یا اللہ ہمیں پکا اور سچا عاشق بنا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے لے جائے میرے مولا. ایسا پکا اور عاشق سا سچا عاشق بنا میرے مولا, جب قبر میں اترے تو میرے مولا تیرے حبیب کا دیدار ہمیں نصیب ہو جائے میرے مولا. یا کریم ہمیں پکا عاشق بنا دے, سنتوں میں چلنے والا بنا دے. یا کریم پوری زندگی متوع سنت بنا دے میرے مولا. ہماری شکل صورت رہنا سہنا چلنا پھرنا سب نبی پر ہمیں تباد تباہ میں ہمیں بنا دے میرے مولا. یا اللہ جو ہمیں کمزوری ہیں وہ کمزوری کو دور فرما دے. یا اللہ وہ تین جو ہمارے اندر کمی ہے میرے مولا, ان کمیوں کو دور فرما دے. یا اللہ تیری رحمت کے سہارے کھڑے ہیں, تیری فضل کے سہارے کھڑے ہیں. یا اللہ اپنی رحمت کے ساتھ صدقے سے میرے مولا, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے تو ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما دے. ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما دے, ہمارے لواحقین کی بخشش فرما دے, تمام ہمارے رشتے داروں کی بخشش فرما دے, جو ہماری ماں کی طرف سے رشتے دار ان کو بھی, جو ہمارے باپ کی طرف سے ان کو بھی اللہ, اور جو ہمارے قریب و قراب ہیں میرے مولا سب کو بخش فرما دے. ہمارے جاننے والے دنیا سے جا چکے ان کی بخش فرما دے, جو ہمارے ساتھی ذکر میں بیٹھتے تھے اور چلے گئے ہیں دنیا سے میرے مولا تیری رحمت میں, یا اللہ ان کی بخش فرما دے. یا کریم تو اپنے فضل کرم سے ہمارے تمام جاننے والوں کی بخشش فرما دے, پوری امت کی بخشش فرما دے. یا اللہ اس موذی مرض سے ہمیں نجات عطا فرما, اس موذی مرض سے ہمیں نجات عطا فرما. یہ خوف کی فضل اتاری ملے والا رحمت میں بدل دے. یا اللہ آخری عشر آنے والا ہے یا کریم, اس سے پہلے پہلے تو تمام مصیبتوں کو دور فرما دے. یا اللہ ہماری مسجدوں کو آباد فرما دے. یا اللہ ہماری مسجدوں کو آباد فرما دے. یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے ہماری ساری دعاؤں کو قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق ہی نور عرش زینت فرش وعلی صحبی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.